बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, आज हम जिस मसले को बयान करने वाले हैं वो बहुत हसास है। मैं पहले अर्ज़ कर दूं कि यहाँ पर हम मसाइल बयान करते हैं, फ़तवे नहीं देते, क्योंकि फ़तवे की नौइयत मुख्तलिफ़ होती है और हर साल का सवाल मुख्तलिफ़ होता है और उसकी कैफ़ियत और नौइयत मुख्तलिफ़ होती है। उसको कुरान और हदीस की कसवट्टी पर परखा जाता है, दलाइल की दुनिया में देखा जाता है, उसके बाद उसका जवाब दिया जाता है। यहाँ सिर्फ़ हम इस्लामी मसाइल की तरफ आपकी सिर्फ़ तवज्जो मबजूल करवाते हैं, मसाइल बताते हैं। मोहतरम सामीन, तलाक़ के अलावा कुछ चीज़ें ऐसी हैं, वो तकरीबन 8 हैं। 8 काम यानी ऐसे हैं जिनकी वजह से तलाक़ हो जाती है, निकाह बाकी नहीं रहता। आज हम इनका तज़किरा करेंगे। नंबर 1, इला। इला किसे कहते हैं? उलमा तो जानते हैं। इला कहते हैं कि कोई शौहर कसम खाता है कि 4 माह या इससे ज़्यादा तक मैं तुझसे, अपनी बीवी को कहता है 4 माह या इससे ज़्यादा 5-6 माह का कहता है कि इतने अरसे में मैं तुझसे हम बिस्तरी नहीं करूँगा। अगर वो 4 महीने या इससे ज़्यादा के अरसे में अपनी बीवी के करीब नहीं जाता, यानी हम बिस्तरी नहीं करता, तो तलाक़ के बायना हो जाती है। और अगर वो इन अय्याम के अंदर अपनी कसम को तोड़ देता है, यानी बीवी से हम बिस्तरी कर लेता है, तो उसको कफ़ारा देना पड़ेगा, तलाक़ नहीं होती। मुख्तसर बयान करने की कोशिश करूँगा। वैसे तो हर एक मसले की एक लंबी चौड़ी तफसील है, सिर्फ मैं यहाँ पर निशानदही करूँगा मसाइल की। नंबर 2, खुला, यानी औरत अपना हक महर माफ़ करके शौहर को कहती है कि मैं अपना हक महर माफ़ करती हूँ, या मैं तुझे इतना पैसे देती हूँ, तू मेरी जान छोड़ दे। वो कहता है मैंने हाँ छोड़ दी, ठीक है, मैं तेरी बात से एग्री हूँ, रेडी हूँ, तो भी तलाक़ हो जाती है। इसको खुला कहते हैं। और नंबर 4 है लिआन, यानी कोई शौहर अपनी बीवी को ज़िना करते हुए, बदफेली करते हुए देखता है, उसके बाद वो काजी की अदालत में पेश होकर कहता है कि मैंने इसको देखा है बदफेली करते हुए, तो काजी अब उससे कसम लेगा। अगर वो कसम से इनकार करता है तो उसके ऊपर सज़ा आएगी, हद लगेगी, 80 कोड़े लगेंगे। अगर वो कसम देता है तो फिर 5 कस्में देगा कि अल्लाह की कसम मैंने इसको फ़लाँ जगह पे फ़लाँ बंदे से इस तरह, यानी पूरी कैफियत बयान करके कहेगा देखा है बदफेली करते हुए। और 5वीं मर्तबा कहेगा कि अल्लाह का गज़ब हो अगर मुझ पर मैंने झूठ बोला हो तो। इसी तरह औरत से फिर कसम ली जाएगी, यानी लियान में दोनों से कसम ली जाती है। उससे कसम ली जाएगी कि अगर वो कसम दे देती है तो तलाक़ हो जाएगी लियान की वजह से। अगर वो कसम से रुक जाती है तो वो झूठी है, लिहाजा उसको रजम कर दिया जाएगा, क्योंकि वो इनकार कर रहे हैं, अपनी सफाई पेश नहीं कर रही, गवाह मौजूद नहीं है। गवाह मौजूद हो तो बात ही ख़त्म, फैसला फ़ौरन हो जाएगा कि इसने ज़िना किया है। मोहतरम सामीन, जो यहाँ पर 5वीं चीज़ है, शौहर का ग़ैब हो जाना। अगर किसी औरत का शौहर ग़ैब हो जाता है तो फ़िक़्ह हनफिया में तो इसकी बहुत ज़्यादा मुद्दत लिखी है, लेकिन आजकल जो फतवा फ़िक़्ह हनफिया वाले भी देते हैं वो ये है कि 4 साल के अरसे तक वो इंतज़ार करें, वो भी अदालत में पेश हो और अपना निकाह साबित करे। निकाह साबित यानी गवाहों से
اور اس کے بعد یہ ثابت کرے کہ میرا شوہر یہاں پر موجود نہیں ہے، اتنے عرصے سے غائب ہو گیا، اس کا اتا پتہ نہیں ہے۔ عدالت اس کا پتہ کرائے گی اپنے بندوں کے ذریعے کہ ملتا ہے یا اس کی غیبوبت مجہول ہے، یعنی پتہ ہی نہیں چلتا کہاں گیا ہے یا کہاں نہیں گیا۔ تو اس صورت میں عدالت شوہر کے قائم مقام بن کر عورت کو طلاق دے سکتی ہے، یعنی تنسیخ نکاح کا فیصلہ سنا سکتی ہے۔ نمبر 6، مرتد ہو جائے، یعنی میاں بیوی دونوں میں سے اگر کوئی ایک مرتد ہو جاتا ہے، نعوذ باللہ اللہ معاف کرے، تو نکاح باقی نہیں رہتا، یعنی طلاق ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر شوہر مر جائے تو عورت کو طلاق ہو جاتی ہے۔ نمبر 8 پہ ہے طلاق کنائی، جسے طلاق بائنہ کہتے ہیں، یعنی شوہر طلاق کے علاوہ کوئی اور الفاظ استعمال کرتا ہے، مثلا کہ میں نے تجھے فارغ کر دیا، یا تو مجھ سے فارغ ہے، یا آج کے بعد میرے گھر میں تو قدم نہ رکھنا، وغیرہ وغیرہ۔ یہ بڑا حساس مسئلہ ہے کہ اب اس کی نیت بھی دیکھی جائے گی اور موقع کی حالت کو بھی، نزاکت کو بھی پرکھا جائے گا کہ کون سا تذکرہ ہو رہا تھا۔ اگر بیوی طلاق مانگ رہی تھی، شوہر نے یہ کہہ دیا کہ تو مجھ سے فارغ ہے جا، تو پھر یہ طلاق ہو جائے گی، اور اس کو طلاق بائنہ کہتے ہیں، یعنی عورت یہاں پر مطالبہ کر رہی تھی۔ اور اسی طرح وہ کچھ الفاظ ایسے بھی ہیں جو کنائی الفاظ کہتے ہیں، یعنی صریح الفاظ نہیں ہوتے، جس طرح طلاق کے لفظ ہوتے ہیں یا طلاق کہنا کہ میں نے تجھے طلاق دی، یہ الفاظ نہیں ہوتے، بہت زیادہ الفاظ ہیں جن سے طلاق ہو جاتی ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس کا مفہوم ہے کہ کچھ میاں بیوی آپس میں زنا کریں گے، تو صحابہ کرام نے پوچھا کیسے زنا کریں گے؟ پھر اس کی وجوہات یہی بتائی گئی کہ بندے کو پتہ نہیں ہوتا اس شرعی مسائل کا، شرعی احکام کا، وہ طلاق دے چکا ہوتا ہے، یا اسی طرح کوئی کلمات کفریہ کہہ دیتا ہے، تو تب بھی ایمان بھی چلا جاتا ہے اور نکاح بھی چلا جاتا ہے۔ محترم سامعین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر نہ آئی ہو، کوئی بات شک و شبہ ہو، تو میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اور الحمدللہ علماء بھی موجود ہیں، مفت مسائل بتاتے ہیں، کوئی پیسے وغیرہ نہیں لگتے، جھجک محسوس نہ کیا کریں، بلا جھجک جا کر علماء سے رابطہ کر کے اپنے شرعی مسائل کو پہلے سلجھائیں اور دنیا کو بعد میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے عمل کریں۔